अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, जमहूरियत की मौत तो वाक़या हो चुकी थी और जहां जमहूरियत की मौत वाक़या हो जाए वहां अदलो इंसाफ की मौत भी वाक़या हो जाती है। जहां जमहूरियत आज़ाद हो वहां ही अदलिया आज़ाद होती है, वहां ही जो है वो कानून का राज होता है। लेकिन आज मैंने आज़ाद अदलिया की मौत होते हुए देखी। आज मैंने जो है वो आज़ाद अदलिया को, जो एक बचा खुचा भरम था, आज वो भी टूट गया है। क्योंकि यहाँ पे जो है वो कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है। आज इमरान खान की वो बात हमें याद आती है। आज मैं देख रहा था कुछ लोगों को जो है वो उनकी ड्यूटी लगा दी गई है। वो इतने सीनियर सहाफ़ी, बूढ़े लफाफे हैं, वो इतने, और उनकी तस्वीर भी वायरल होती है बड़ी अहम शख्सियत के साथ, जनरल आसिम मुनीर के साथ, जो मोहसिन बेग साहब हैं। अब उनकी ड्यूटी लगाई गई है कि आपने कीचड़ उछालना है इमरान खान के ऊपर, और उसके लिए इमरान खान के ऊपर कीचड़ उछालना इस वक्त बड़ा ज़रूरी है। बजाय इसके कि हर तरफ जो है इस वक्त मुल्क में ख़तरे की घंटी बज चुकी है। हर तरफ जो है वो हर लिहाज से मुल्क की मुआशरत के हवाले से भी आज एक रिपोर्ट पेश की गई है। नाज़रीन हम सबसे पहले किस तरह आज जो है वो आज़ाद अदलिया की मौत वाक़या हो गई है, और मैंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लिया है। जो बचा कुचा भरम था वो भी टूट गया है। आपको पता है कि मैंने पिछले व्लॉग में हमने खबर दी थी कि जो है वो आज़ाद अदलिया ने जो है वो आज जो है वो एक बड़ा फैसला दिया, और जो चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाई हो गई है। लेकिन उस हवाले से फिर उनकी ड्रामाई अंदाज में गिरफ्तारी सामने आती है, जहाँ पे जो है वो अदल कानून इंसाफ की मौत वाक़या आप सब ने देखा किस तरह जो है वो कानून का मजाक उड़ाया गया। अदलिया ने इजाज़त दी कि किसी एजेंसी, किसी अथॉरिटी, किसी पुलिस वाले को जो है वो, और किसी एमपीओ के तहत जो वो परवेज़ इलाही को नहीं गिरफ्तार किया जाएगा और किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही को कैनाल से, उनकी राइशगाह से किस तरह ड्रामाई अंदाज से, आपने वो फुटेज भी देखी तमाम लोगों ने। और फिर आपने गौर करना है, आपने गौर करना है, ये पुलिस ने नहीं पकड़ा, वो सिविल में लोग थे, और जो एक बड़े माने जाने पुलिस ऑफिसर हैं, जो डीआईजी ऑपरेशन हैं, वो ये उनकी हल्की सी आवाज़ आती है उस फुटेज में कि ऑर्डर है किसी के पास, किसी के पास ऑर्डर, और फिर वो चुप कर जाते हैं, फिर वो आराम से रुक जाते हैं। फिर वो सिविल कपड़ों में कुछ लोग होते हैं जो परवेज़ इलाही को उठा के ले जाते हैं, और आप अंदाज़ा करें कहाँ गया वो जो है वो बचा खुचा भरम। तो तब टूट गया था जब 14 मई को इलेक्शन की कॉल दी थी, हुक्म जारी किया गया था सुप्रीम कोर्ट से, और फिर उसके ऊपर हुक्म के ऊपर जो है वो अमल दरामद नहीं हुआ। उस दिन से ही कानून से एतमाद उठ गया था। लेकिन उसके बाद जब जो है वो उसके बाद जो बचा कुचा भरम था, अब वो 9 मई के बाद जो आपके सामने चीज़ें हो रही हैं, आज जिस तरह परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी हुई, उससे भी एतमाद उठ गया। और दूसरी जानिब नाज़रीन इकराम, अब आपके सामने है ये तमाम चीज़ें, जिस तरह परवेज़ इलाही को गिरफ्तार किया गया और जो है वो आला अदलिया के अहकामात को जो है वो हवा में उड़ा दिया गया। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त जो है वो पाकिस्तान में जंगल का कानून जो है वो नाफिज हो चुका है, और यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किन की गवर्नमेंट है, किन की हुक्मरानी है, कौन इस वक्त जो है वो असल हुक्मरान बने हुए हैं। क्योंकि जो पंजाब पुलिस है, आपको पता है कि वो किसके अंडर आती है, और वो बेचारे मुंह तकते रह गए हैं पुलिस वाले। जब उनको गिरफ्तार किया जा रहा है तो वो मुंह देखता रह गया बेचारा पुलिस ऑफिसर, और वो रुक गया है। तो नाज़रीन काम, इस वक्त जंगल का कानून है हर तरफ। अब कल 2 सितंबर को जो है वो हर जगह शटर डाउन हड़ताल है, पहिया जाम हड़ताल है। कराची से लेकर खैबर तक जो है वो ताजर बरादरी ने, जमात इस्लामी ने जो है वो कॉल दी हुई है। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, यहाँ तक इस वक्त मुल्की हालात ख़राब हो गए। मैं अब आपको बताता हूँ नाज़रीन काम, जो इसहाक डार हैं, आज एक अहम मीटिंग हुई है लंदन में, और उस मीटिंग में नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। तो इसहाक डार ने नवाज शरीफ को वतन वापसी की फिलफौर उसकी मुखालफत कर दी है। अब मुखालफत की वजह क्या है कि पाकिस्तान में हालात जो आउट ऑफ कंट्रोल हैं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सवाल नाज़रीन इकराम जो इस वक्त बनता है, वो मैं अभी चलें आपके सामने आगे जाके रखता हूँ कि उसने मुखालफत क्यों की है। ये आप सोच सकते हैं क्यों मुखालफत की है। इस वक्त आपको पता है कि हर चीज़ आउट ऑफ कंट्रोल है, डॉलर, पेट्रोल, चीनी, मतलब महंगाई जो है वो उसका एक तूफान बदतमीज़ी जो है वो आएगा। और जनाब इन्होंने इस वजह से उसकी मुखालफत कर दी है। डेफिनेटली ये साजगार हालात अब पाकिस्तान में नहीं रहे नवाज शरीफ को। अब आवाम को अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं। आवाम जो है वो ऐसा तो नहीं है भूख से मर रही है और नवाज शरीफ को जनाब वो सीने से लगाएगी, आओ जी मियाँ साहब हम आपको गले से लगाना चाहते हैं, ऐसा तो नहीं होगा।
تو ناظرین اکرام اس ساری صورتحال کو سامنے رکھ کے نواز شریف کو بھی جو ہے وہ انہوں نے اور جو واپسی کی مخالفت کی، اور یہاں تک شہباز شریف کا جو برطانیہ میں دورہ ہے اس کو بھی طول دے دیا گیا. وہ 10 دن کے لیے برطانیہ کام کے لیے گئے تھے لیکن اس میں بھی اب جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے. دوسری جانب ناظرین اکرام ملکی معیشت کے حوالے سے جو ہے وہ رپورٹ جاری کی گیا. مجھے اندازہ لگا، مجھے یہ سوال جو میں کرنا چاہ رہا تھا وہ سوال یہ ہے، مجھے یہ بتائیں کہ وہ جو ہم نے آئی ایم ایف سے قرض لیا ہے وہ کدھر گیا ہے؟ اس قرض کے بعد جو ہے وہ اس عوام کو ریلیف ملنا چاہیے تھا، نہ کہ ٹیکسز کی بھرمار لگ جاتی، نہ کہ غریب عوام کے منہ سے جو ایک آدھ نوالا کھا رہے تھے وہ نوالا بھی کھینچ لیتے. تو وہ آئی ایم ایف سے جو قرض لیا ہے، ٹھیک ہے، وہ قرض کدھر گیا جب آپ عوام کو ریلیف نہیں دے سکے؟ وہ پیسے کدھر گئے بھائی؟ اور اس کے بعد جو ہے وہ سری لنکا جیسا، سری لنکا کے جو ہے وہ روپیہ سے بھی ہماری کرنسی، سری لنکا کی کرنسی سے بھی ہماری کرنسی گر گئی ہے. اب دوسری جانب جو وزارت خزانہ ہے انہوں نے جو رپورٹ جاری کی ہے اور انہوں نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے اور انہوں نے کہا کہ ملکی معیشت کو درپیش مالی خطرات ہیں، اور اس سے متعلق جو رپورٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ناظرین کرام، انہوں نے کہا، جو وزارت خزانہ ہے انہوں نے کہا کہ اس وقت جو ملکی معیشت کو درپیش مالی خطرات سے متعلق انہوں نے رپورٹ جاری کی ہے جس میں توانائی کی قیمتوں میں اضافے سے مزید جو ہے وہ مہنگائی بڑھنے کا خدشہ ظاہر کیا گیا. اب جو آگے مہنگائی ہوگی، آگے جو ہے وہ مزید جو ہے وہ غریب عوام کی چیخیں نکلیں گی، اور آپ کو پتا ہے کہ جب چیخیں نکلیں گی اس وقت عوام خود سڑکوں کے اوپر ہے، ان کو کوئی لیڈ کرنے والا نہیں ہے، تو حالات کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں. تو ناظرین کرام، رپورٹ کے مطابق میکرو اکنامک شاکس، قرضے اور قدرتی آفات ملکی معیشت کے لیے بڑے خطرات ہیں. ضروری پلان یہ ہے کہ مالی خسارے میں کمی کے لیے ٹیکس نیٹ بڑھایا اور سبسڈی کم کی جائے. ٹھیک ہے، جب ٹیکس نیٹ بڑھایا جائے گا اس معاملے کو کور کرنے کے لیے، جیسے ابھی کوئی ریلیف نہیں دے پا رہے، پیٹرول مہنگا کر رہے ہیں، لیوی بڑھائی گئی ہے پیٹرول کے اوپر، اسی طرح جب دوبارہ ٹیکس لگایا جائے گا اور سبسڈی کم کی جائے گی، مہنگائی اسی طرح ہوگی، تو دوبارہ حالات جو ہیں وہ خراب ہوں گے. تو ناظرین کا وزارت خزانہ کی رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ 59,000 ارب سے زائد کے قرضے ہیں جن کے آگے 3,460 ارب کی سرکاری گارنٹیز غیر پائیدار ہیں. اب وہ جو آئی ایم ایف سے ہم نے قرض لیا ہے وہ کدھر ہے؟ وہ کہیں نظر نہیں آ رہا. ناظرین کرام، رپورٹ کے مطابق توانائی کی قیمتیں بڑھنے سے مہنگائی میں مزید اضافے کا خدشہ ہے. مہنگائی کی ایک بڑی وجہ اور روپیہ کی بے قدری اور خوراک کا مہنگا ہونا ہے. یہی چیزیں عمران خان کہتا تھا کہ بھائی آپ ایسا مت کریں، خدا کا واسطہ ہے، ہاتھ جوڑے، شوکت ترین کو بھیجا کہ اللہ کا واسطہ ہے، یہ معاشرت کو ہم نے بڑی مشکل سے کنٹرول کیا ہوا ہے، غریب عوام کا سوچیں، یہ چیزیں سنبھالنی مشکل ہو جائیں گی. آج وہ باتیں سچ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، لیکن دوسری جانب وہ مفکر جو ہیں، وہ جو بکے ہوئے دانشور ہیں، وہ عمران خان کا نکاح نامہ لے کے بیٹھے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی؟ ڈوب مرنا چاہیے ان کو کہ جناب بشرا بی بی نے بنی گالا کا گھر لیا، زمان پار کا گھر جو ہے وہ حق مہر میں لکھوا لیا ہے. ان دانشور کو کوئی یہ سمجھائے کہ اس وقت ملک کے یہ مسائل نہیں ہیں کہ بشرا بی بی نے وہ حق مہر میں گھر اور بنی گالا کا گھر جو ہے وہ لکھوایا ہوا ہے. تو اس وقت مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے. ناظرین کرام، اس کے اوپر اپنی دانش دکھائیں جناب دانشور صاحب، اس کے اوپر آپ کی دانش آنی چاہیے. تو یہ ناظرین کرام اس وقت جو ہے وہ اس سال مہنگائی 21% ہے، جو آئندہ سال کم ہو کر 7.5% تک آنے کا امکان ہے. تو اس وقت جو ہے وہ خطرات ہی خطرات لاحق ہیں تمام جانب. کل سے جو ہے وہ پہیہ جام ہڑتال، شٹر ڈاؤن ہڑتال، خیبر سے کراچی تک، کراچی سے خیبر تک جو ہے، اور یہ معاملات اب دیکھیں کس کروٹ جو ہے وہ جاتے ہیں. اس وقت جو بھی یہ معاملات کر رہے ہیں ضد میں آ کر کے، یہ ٹھیک نہیں چل رہا. یہاں قانون کی حکمرانی نہیں ہے، جنگل کا وہ بنانا ریپبلک جو عمران خان کہتے تھے وہ اس وقت ملک بن چکا ہے. اور اس وقت مجھے لگتا ہے کہ جو ہے وہ بوٹ کی حکمرانی اس وقت چل رہی ہے. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے